अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। नाज़रीन, आप देख रहे हैं बैतुल्लाह का तवाफ़। माशाअल्लाह अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त मज़ीद तरक्कियाँ अता फ़रमाए। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त मज़ीद हुज्जाज किराम को इधर आने की हिम्मत तौफ़ीक़ अता फ़रमाए। नाज़रीन, नमाज असर के बाद हुज्जाज किराम का रश बढ़ना शुरू हो जाता है और आज माशाअल्लाह धूप नहीं है, साया ही साया है, बादल है। तो माशाअल्लाह ये काफ़ी हुज्जाज किराम को फ़ायदा हो रहा है। तो साए के नीचे यानी कि मौसम बिल्कुल सही है, यानी कि गर्मी नहीं है, धूप नहीं है और पसीना नहीं है। माशाअल्लाह शौक़ और जज्बे के साथ हुज्जाज किराम अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त के घर का तवाफ़ कर रहे हैं। नाज़रीन, तवाफ़ के 7 चक्कर हैं। हजर अस्वद से शुरू होगा और हजर अस्वद से के पास चक्कर लगा कर दोबारा आएंगे तो एक चक्कर मुकम्मल हो जाएगा। और जब ही आएंगे आप हाथ उठाकर बिस्मिल्लाह अल्लाहु अकबर कहेंगे, अल्लाहु अकबर तकबीर पढ़ेंगे और इसी तरह हजर अस्वद और रुकन यमानी के दरमियान आपने अल्लाहुम्मा इन्नी असअलुकल अफ़्व वल आफ़ियत फ़िद दुनिया वल आखिरह रब्बना आतिना फ़िद दुनिया हसना व फ़िल आखिरति हसनतन व क़िना अज़ाबन्नार। ये दुआ पढ़ेंगे, इंशाअल्लाह बहुत बड़ा फ़ायदा होगा। यहाँ अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त के बेशुमार फ़रिश्ते मौजूद हैं, सिर्फ़ हुज्जाज किराम के दुआओं पर आमीन कहते हैं। उनकी ड्यूटी यही है कि हुज्जाज किराम जो दुआ मांगें आप आमीन कहें। तो माशाअल्लाह ये प्यारा वक़्त और पुरसकून माहौल और इसी तरह जो मौसम के लिहाज से माशाअल्लाह बादल हैं, तो मौसम आपको बहुत प्यारा नज़र आ रहा होगा। तो इंशाअल्लाह हम भी बहुत ही फील कर रहे हैं कि माशाअल्लाह खूबसूरत मौसम। और इसी तरह अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त हमें हर तरह की परेशानी से महफूज फरमाए। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त हमारी दुनिया और आखिरत में मदद फरमाए। नाज़रीन, हम भी दुआ आपके लिए करते हैं, आप भी करें। तो अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त हम सबको, हमारे नाज़रीन को जो बार बार दुआओं का कहते हैं, अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त उनको बैतुल्लाह की ज़ियारत नसीब फरमाए। यहाँ बैठकर दुआ और यहाँ बैठकर नमाज़ें अदा करने की हिम्मत तौफ़ीक़ अता फरमाए। नाज़रीन, वक़्त हुज्जाज किराम के पास बहुत ही कम होता है। किसी के पास 15 दिन, किसी के पास 17-18 दिन, 21, यहाँ तक कि ज़्यादा से ज़्यादा 28 दिन होते हैं। यहाँ हुज्जाज किराम को चाहिए, उम्रा करने वाले ज़ायरीन को चाहिए कि ज़्यादा से ज़्यादा बैतुल्लाह के अंदर वक़्त गुजारें और आप नमाज़ असर पढ़ें इधर और इसी तरह मगरिब इशा पढ़ के फिर अपने कमरे में जाएं, जल्दी सो जाएं। यहाँ तक कि आप 3 बजे, 3:30 बजे, 4 बजे के करीब वापस उठ के वापस हरम शरीफ में आए और नवाफिल में अपना वक़्त गुजारें, तहज्जुद में और तस्बीहात में, ज़िक्र व अज़कार में, कुरान मजीद की तिलावत और इसी तरह दरूद पाक और इसी तरह बैतुल्लाह की ज़ियारतें करते रहें और अपना वक़्त कीमती बनाएं। न जाने आपको कब ये दोबारा ज़ियारतें नसीब होंगी। और आप भी दुआ करें, हम भी दुआ करें, बार बार अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त लेके आए, लेकिन एक लिमिट होता है ज़िंदगी का भी और इसी तरह सरमाया का भी और इसी तरह सारा निज़ाम आदमी देखता रहता है। तो बहरहाल होटल में अपना वक़्त मत गुजारें और ज़्यादा से ज़्यादा अपना वक़्त हरम शरीफ में गुजारें। यहाँ बैठें, अंदर आके बैठें, बैतुल्लाह को देखें, ज़ियारत करें और इसके सामने सिजदा करें और इसके सामने बैठकर दरूद पाक पढ़ते रहें और अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त को याद करें और उनकी सना बयान करते रहें और अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त से दुआएं भी करते रहें कि अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त इसी तरह हम सबको, हमारे कुंबा को, हमारे कबीला को अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त इसी तरह हमें बार बार आने की हिम्मत, तौफीक, ताकत अता फरमाए।
جس کو یہ وقت ملا ہے ناظرین، ان کو چاہیے کہ اپنا وقت ضائع نہ کریں، تو بلکہ بیت اللہ کے اندر اپنا وقت گزاریں۔ یہاں صرف بیٹھ کر کعبہ کو، بیت اللہ کو، اللہ رب العزت کے گھر کو دیکھتے ہی رہیں تب بھی بہت بڑی عبادت ہے۔ ماشاءاللہ حجاج کرام کا دیکھیں ایک جیسا لباس، اور ان کو ٹوپی پہنا گئی اس لیے کہ تاکہ کوئی حجاج کرام ہمارے گروپ سے نکل نہ جائے، الگ نہ ہو جائے۔ یہ بہت بڑی بات ہے کہ گروپ کو سنبھالنا، 20-30 آدمی کا، 40 آدمی کا، 50 آدمی کا، تو اپنے گروپ کا خیال رکھنا، ہر آدمی کا خیال رکھنا، یہ بہت بڑی بات ہے۔ اللہ پاک اسی طرح اس میں یعنی کہ جماعت میں اللہ رب العزت کی مدد بھی ہوتی ہے، اور جو دعائیں ایک آدمی اکیلا دعا مانگ رہا ہو، ایک آدمی دعا مانگ رہا ہو، اس کے ساتھ 40 آدمی 50 آدمی دعا کے بعد آمین کہنے والا ہوں، کافی فرق ہے۔ کیا پتہ اللہ رب العزت کسی کی آمین دل سے نکلی ہوئی اپنے بارگاہ میں قبول فرما کر ان 40 آدمیوں کے دعاؤں کو اللہ رب العزت قبول فرما لے۔ تو ناظرین جب بھی ہے آپ کے ساتھ اگر گروپ ہے، 10 آدمی ہیں، 5 آدمی، ان کو لے آئیں، طواف کریں، اللہ رب العزت کے لیے کی رضا کے لیے ان کو طواف بھی کریں، اور ان کو دعاؤں میں شامل کریں، ان کو بتائیں بیت اللہ کی فضیلت، عظمت اور اس کی کیا بلندیاں ہیں، اور ان کے اندر کیسے رہنا ہے۔ ناظرین ان کو خیال رکھنا اور ان کو کمرے میں لے کے جانا، ان کو واپس لے آنا، ان کو وضو کا طریقہ، نماز کا طریقہ، اسی طرح نماز جنازہ کا طریقہ، تو تمام دوست احباب اپنے گروپ کو سمجھائیں کہ بعض دفعہ عورتوں نے کیونکہ پڑھا نہیں ہوتا کہ پاکستان میں نماز جنازہ کیسے پڑھا جاتا ہے۔ نماز جنازے کا طریقہ بھی سمجھائیں ان کو، کیا طریقہ کار ہے نماز جنازہ ادا کرنے کا، تو پہلی تکبیر کے بعد کیا پڑھیں گے، دوسری تکبیر کے بعد کیا پڑھیں گے، اور اسی طرح انشاءاللہ بہت بڑا فائدہ ہوگا۔ اور ان کو نمازیں ادا کرنے کا طریقہ کار، دعاؤں مانگنے کا طریقہ کار، یہ عظمت بیت اللہ کی اور اسی طرح مسجد نبی کی تمام چیزوں کی یہ انشاءاللہ آپ بتائیں گے، بہت ہی زیادہ فائدہ ہوگا۔ کبھی دوست احباب کو نماز باجماعت ادا کرنے کا بھی نہیں پتہ، خصوصاً عورتوں کو نہیں معلوم کہ نماز باجماعت کس طرح ادا کرے، کہ ہم نے کیا پڑھنا ہے کیا نہیں پڑھنا، ٹھیک ہے، ان کو طریقہ کار بتائیں گے انشاءاللہ۔ گروپ والوں کا یہی تو فائدہ ہوتا ہے۔ ماشاءاللہ اللہ رب العزت کی رحمت، بارش برس رہی ہے آہستہ آہستہ، ماشاءاللہ آہستہ آہستہ ماشاءاللہ بارش کی جو بوندیں ہیں ماشاءاللہ رحمت کی، وہ رحمت برس رہی ہے آہستہ آہستہ، ابھی زیادہ تیز نہیں ہے، بالکل نارمل ہے۔ اللہ رب العزت کی رحمت آہستہ آہستہ برس رہی ہے، زیادہ نہیں ہے انشاءاللہ۔ تو اللہ رب العزت سے دعا کرتے ہیں اللہ پاک ہم سب کا حامی و ناصر ہو، اللہ پاک ہم سب کو ہر پریشانی، ہر آفات سے بھی محفوظ فرمائے، اللہ پاک ہمارے عمرہ کو اور زیارتوں کو، طواف کو اپنے بارگاہ میں قبول و منظور فرمائے۔ ربنا تقبل منا انک انت السمیع العلیم وتب علینا انک انت التواب الرحیم، وصلی اللہ تعالی علی خیر خلقہ سیدنا محمد وآلہ وصحبہ اجمعین، آمین برحمتک یا رب العالمین۔